नहीं है, इधर साबित करे मेरी गाली कोई। मुझे याद नहीं है अभी। नहीं वो हीरा मंडी की पैदाइश नहीं है, ये गाली है। नहीं है, चले तो है भट्टी हीरा भाई मंडी नहीं की पैदाइश तो कौन नहीं सी? हीरा मंडी गाली है, हीरा मंडी गाली है, यार उसकी माँ गई है उधर हीरा गाली मंडी में, लो वो गाली है ये। ओ भट्टी भाई छोड़ दो यार, क्या करते एक हो मिनट प्यारे शेख हादी भाई। भाई, एक मिनट जरा। नहीं वो हीरा मंडी कोई गाली है, उसकी माँ गई है, वो मानता है मैं उधर की पैदाइश हूँ, वो मानता है। तो वो माने ना माने, वो है पैदाइश तो उधर वो की। मानता है, वो मानता है, वो कहता है मेरी वालदा उधर मदा लेने गई थी तो वो मदे मदे में वो हो गया, वो अब मैं हो गया था। अब छोड़ दो इस मौजू को तो अच्छा नहीं ये चुप कोई कर। गाली है, ये मुझे बताइए कोई गाली है? अब बस मेरे साथ बहस नहीं करो प्लीज। ना करें यार, वो पहले ही अपसेट है बेचारी, तो क्यों उसको यार आप। नीचे एक बंदा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी कर रहा है और मिर्जा साहब की गुस्ताखी कर रहा है, आप उसको म्यूट नहीं कर रही ना उसको ब्लॉक कर रही हो, ठीक है? वो बार बार कॉपी कर रहा था और एब्सोल्युटली ने आके लिखा है पीर साहब को, पीर साहब भी पता नहीं नींद वाली गोली खा के सौ गए हैं, उसको ब्लॉक करे। मोटिवेटर आप बना नहीं रही, आपने गुस्ताखों को ऊपर चाड़ लिया सबको। उम्मे बहन, लोगों को पता चल रहा है, जो लोग पढ़े लिखे हैं, समझदार हैं, फैमिलीज वाले हैं, वो देख रहे हैं कि ये जो मुजाहिद हैं ये गालियां क्या वो कर दे रहे हैं, आके इल्जाम मेरे ऊपर लगा रही हो आप। जी आप बात चले करो भाई। चले कोई वो बात है नहीं। हीरा मंडी की अस्सलाम पैदाइश शेख साहब, है, वो कैसे हैं खुद आप? कहते हैं, हम हीरा मंडी की पैदाइश हैं। अच्छा आप जी चुप जी कर जाओ बोलते हैं ना। अपने आप को। चले भट्टी साहब भट्टी बात साहब, करें। आपने भी गालियां दी हैं, अब आप इतने नेक ना बने, जो हुआ है गलत हुआ है। ओ भाई चलिए, कौन ऐसे सी सब गाली आप दी बात है? करें। गाली लगाई इधर गुज्जर साहब, इधर गाली लगाए, कौन सी गाली दी है? लगाए अभी गाली। आपने यार, अगर आपको यही कोई कहे कि आप हीरा मंडी की पैदाइश, ओ आपको भाई वो बुरा क्यों लगेगा बोल कि रहा है नहीं? आगे हमारे बुजुर्गों को बुरा भला? वो उम्मे के साथ गलत करे ना आगे जिसने भी बात। बोला है गलत बोला भाई है। वो मेरी उम्मे कल के शेख साथ साहब आके से भी बात बात करे हुई ना, थी। हमको क्यों बीच में ले रहा है? वो उम्मे के साथ आके मेरी बात कल करे ना गुज्जर ये साहब। शेख आदि की नहीं भाई है, इनकी ब्रॉड पे अक्सर मैं जाता हूँ, इनसे भी गुज्जर मेरी साहब, बात हुई, इसका इनको शायद मतलब है याद कि हो। आप ही साबित कर रहे हो हीरा मंडी फिर है? चले चले इसका भट्टी मतलब भाई ये ही है ना, शेख फिर साहब आप ही देख साबित लें, कर रहे हो ना हीरा मैं मंडी की यार पैदाइश ये है। देख भट्टी लें, भाई, ये मुजाहिद भट्टी आपका भाई एक बैठा हुआ है, मुझे मैंने मौका ऐसी दें कैसे यार। सब आप इस बात बंदे करें। से। नहीं कैसर उम्मा भाई बहन, आप माजरत हो यार। देखें, अगर कोई नॉन अहमदी बात गलत करता है हम उसको भी गलत कहते हैं, कोई अहमदी बात गलत करता है उसको भी गलत कहते हैं। मेरी शेख साहब से भी 2-3 दफा बात हुई, शायद इनको चले याद गुजर हो। भाई माजरत कर लेते हैं अगर उन्होंने सख्त अल्फाज बोले हैं, ठीक लेकिन है मैं ना? सब अब भाइयों से। शेख भाई देखें, मसला पता क्या है, जब आप एक तरफ से प्रवोक कोई करेगा ना तो दूसरी तरफ कुछ डबल आएगा, वो नहीं नहीं, करेगा तो आपकी तरफ हम से तो मना ट्रिपल कर रहे हैं आएगा। ठीक है ना? प्यारे भाई, हम तो मना कर रहे हैं, इनको हम तो चाहिए गाली गलोच अगर किसी को भी ना करें, ठीक है? बिल्कुल हम उम्मा तो बहन मना से कर मेरी रहे हैं ये रिक्वेस्ट है कि जब अगर आपको वाकई बुरा लगा है तो आपको फिर तराजू सही पकड़ना चाहिए। अगर उस बंदे ने गलत किया तो फिर आप ये भट्टी साहब को दोबारा कॉल पे लेके दोबारा गालियां ना दिलवाएं। अब आपके सामने इस बंदे को, भट्टी को, मैंने कोई गाली नहीं दी, मैंने उसको यही कहा है कि हीरा मंडी की पैदाइश एक गाली, अगर आपको ये कोई कहे तो आपको बुरा लगेगा, वो कह रहा है मैंने गाली नहीं दी। चले तो चले आप गुजर भी साहब। उम्मा बहन थोड़ा सा इंसाफ करें, जब आप होस्ट कर रही हैं ना, ब्रॉड चला रही हैं, चाहे वो अहमदी है चाहे नॉन अहमदी है, कोई बदतमीजी कर रहा है आप दोनों को ड्रॉप करें, तो आपको ज्यादा आगे मौका देने की जरूरत ही नहीं। देखिए मसला बात ये ये है थी कि जिस वक्त कल इन्होंने एक बात खत्म कर दी थी कि जी हमारा उमेर बाप के साथ बाइकाट है, ठीक है बाइकाट है। अब कल से मैं ब्रॉड लगाती हूँ, ये आते हैं बदतमीजी करते हैं, गाली गलौज देते हैं। आज मुझे सुनाना मकसूद था कि किस चीज का बाइकआउट किया। अभी तुम लोग तो सारा दिन यहाँ बैठे रहते हो। लेकिन बहना फिर आप दोनों को बाइकआउट करें ना, जो भी गुस्ताख किसी तरफ से भी है, चाहे वो अहमदी है नॉन अहमदी है, ठीक है? मैं कभी आपकी पहले ब्रॉड पे नहीं है, मेरे अभी गुजरा था जो मैंने पिछले 15-20 मिनट में देखा। I'm sorry to that कि मैं जो कहने लगा हूँ, मुझे जो लगा है आप थोड़ा सा बाइस हुई, आप भट्टी साहब को बार बार लेके आ रही हैं और वो सबसे ज्यादा गालियां वो बंदा भी दे रहा है। अगर वो दूसरी तरफ से गलतियां कोई गालियां दे रहा है वो भी दे रहा है, तो आप फिर थोड़ा सा इंसाफ आप भी करें। मुझे नहीं पता कि आपका पहले कल क्या हुआ है, परसों क्या हुआ है, मैं तो पिछले 15-20 मिनट की बात देखिए कर मेरी रहा बात सुने, मैं होस्ट कर रही हूँ ना, हूँ जी। मुझे पता है क्या हुआ, आपको तो पता नहीं है। मैं अब तो अभी मुझे ये पता है कि मुझे किस वक्त क्या करना है और किस वक्त क्या नहीं करना। तो यानी कि आप 2 एक साल बंदे को से जो इजाजत ब्रॉड देंगी चला गालियां रही है देने की, उसको दूसरे ज्यादा को पता नहीं है ना। देंगी? यानी कि आप एक इंसान को गालियां देने की इजाजत दे सकती हैं, और अगर दूसरा जी जो करेगा आप बंदा उसको बुरा खुद भला गालियां कहें। दे रहा है उसको अगर कोई जवाब में गाली देता है तो उसका क्या मतलब है? सही, ठीक है। जो आके अपनी खोलते हैं, जो गंद बोलते हैं, वो ना बोले। सही।
چلیں اگر آپ کو لگتا ہے یہ انصاف ہے تو پھر ایسے تو کوئی بھی باز نہیں آئے گا لٹرلی. بس میں یہی مجھے کہنا کسی چاہ کو رہا تھا باز کہ کروانے کی باقی یہ ضرورت کیا پڑی ہے؟ جی مجھے کیا ضرورت پڑی ہے کسی کو باز کروانے کی؟ جو اوکے پھر جس نے انصاف دینا اپنا اللہ کو دینا، مجھے دینا ہے. صحیح. تو پھر آپ کو آئی تھنک پھر آپ کو ابراڈ بند کر دینی چاہیے. تو اگر آپ اس طرح کا فتنہ پھیلا رہی ہیں، سوری ٹو سے دیٹ، کہ اگر آپ دو بندوں کی لڑائی نہیں ختم کر سکتی تو پھر یہ براڈ نہیں ہونی چاہیے. پھر تو یہ آپ میری خود بات سنیں آپ سورس کیسر بن گئی ہیں صاحب، اس فتنے کا. اما میری صاحبہ پہلے سوری بات ٹو سے سنیں، دیٹ. آپ سے بڑا فتنہ کون ہے؟ یہ دیکھ لیں میں نے کیا فتنہ کیا آپ کے بھائی ساتھ. آپ نے جو مجھے کہا ہے کہ میں فتنہ پھیلا رہی ہوں، تو تو آپ سے بڑا فتنہ ہے نا فتنہ جی. کوئی بھی آپ نے نہیں ہے. جو بات کی ہے کہ گالیاں کوئی دے گا تو اس کو گالیاں کی اجازت میں دوں گی اپنی براڈ پہ میں بٹھا نے کے، یہ کہا کہ تو یہ مجھے کسی فتنہ کو ہے. روکنے کی اجازت نہیں ہے کہ میں کسی کو روکوں. جو کوئی جو کر رہا ہے اس کا جواب لے رہا ہے، تو میں کیوں روکوں اسے جواب دینے سے؟ تو پھر آپ ون ایک سائڈ نو بندے نے پھر جب گالی دی ہے اس بندے نے، تو دوسرا بندہ اپنے ڈیفینس کے لیے جو مرضی کہے. پھر ان کو بٹھائیں، پھر گالیاں دلوائیں ایک دوسرے گجر کو. صاحب میری تو بات جو سنیں، گالی گجر دینے صاحب والا وہ اپنی کتی ایک زبان منٹ، بند کر لے. عمر وہ باز پھر کیوں صاحبہ گالیاں دینے بٹھائیں آ ان کو، جائے؟ پھر گالیاں دیں عمر وہ باز ایک صاحبہ دوسرے کو. ایک پھر منٹ، عمر یہی ہے باز نا صاحبہ جی. ایک منٹ. گجر صاحب اس بندے نے آپ کو گالی دیا، عمر باز نے اس کو نیچے اتار دیا، یہی کر سکتی ہے نا، بس بات ختم ہو گئی. اب لیکن کوئی اور سر بات کرے. دیکھیں ڈاکٹر صاحب، ایک بندہ اس کو اجازت مسلسل. دی ہے، اس کو جی اجازت دی ہے کہ آپ کو گالی دے؟ نہیں اس کو اجازت نہیں دی. اب میں آپ اگر بات کر مجھے رہا ہوں گالی دیتے اس ہیں کے. ابھی، یار دیکھیں میری دیکھیے بات سنیں، کوئی سینس والی بات کریں. ایک براڈ لگی ہوئی ہے، اس نے آپ کو گالی دی، میرے باپ نے اس کو نیچے ڈراپ کر دیا، نیچے بس یہی اتار ہو دیا، سکتا ہے نا. بالکل ہوسٹ بالکل اور یہی کیا ہونا کر چاہیے، سکتا ہے؟ ایسے ہونا چاہیے. آئی تو کر اپریشیٹ دیٹ، دیا، ایسے ہونا تو چاہیے. بھائی وہ کر دیا نا. جی ایسے ہونا چاہیے. اب آپ اگر کوئی مجھے بھی ہے، گالی دیتے ہیں تو یہ آپ کو ڈراپ کر دیں گی، لیکن یہ آپ بالکل. کے منہ پہ پاؤں رکھ کے تو نہیں کھڑی ہو سکتی یا ہاتھ کے بھائی نہیں آپ گالی کوئی نہ بھی دو. گالی دے اس کو اتاریں، بس بس گو ہیڈ ہو سمپل. یار، بات جو کر رہے ہیں شارپ ٹاپک پہ شوٹر، آؤ، شارپ ٹاپک کو شوٹر بھائی، ڈائیورٹ نہ کرو شارپ جی پلیز. شوٹر بھائی، شارپ آپ شوٹر نے بھائی. ڈاکٹر صاحب کیا کہا ابھی؟ سوری. میں نے یہ کہا ٹاپک پہ بات کرنے دو، ٹھیک ہے. جو بات ہوگی انہوں نے اس کو نیچے اتار دیا. اب ایک ہوسٹ یہی کام کر سکتا ہے اور کچھ نہیں کر اچھا سکتا. شارپ شوٹر ہے، شارپ شوٹر بھائی، یار آپ سے بڑے ادب کے ساتھ گزارش ہے پیارے بھائی. میں یہ آپ سے گزارش کروں گا بڑے ادب کے ساتھ پیارے بھائی، اس مسئلے کو حل کرو. یہ ایک لیڈیز ہے ہمارے لیے، وہ کسی بھی مذہب سے، کسی بھی میں چیز سے شیخ صاحب لیڈی کہیں نہیں ہوں. ہماری بہن ہے. آپ نہیں، کہاں. میں بالکل لیڈی لوڈی نہیں ہوں. مجھے کوئی لیڈی کارڈ نہیں کھیلنا. میرے ساتھ جو سلوک کرے گا اس کا ایسا اچھا سن جواب تو دوں گی. لینا، اب ان کو ایک صرف ان کی جواب کی پتہ ہے نا. میں ان کی اچھا سن تو ایک ایک کی لینا، ماں بہن جو ہے نا اس کی تصویریں بھی لگاؤں گی. ان کو اچھا 10 سن 10 تو بندوں لینا، سے گالیاں بھی نکلوائے گی. ان کے لیول کے اوپر آ کے ان سے کام کرواؤں گی. اچھا سن تو لینا پیاری بہن، سن تو لینا. میں چاہتا ہوں کہ یہ روز روز کا کام جو ہے نا میری بات یار، سنیں شیخ صاحب، یہ 2 سال سے رکا. پتہ ہے مجھے رباب، میں کہتا ہوں اتنا ظلم، یہ اتنا ظلم، کبھی بھی اتنی نہیں زیادتی، رکے گا. اتنا ظلم. اب صبح میرے ساتھ جو کچھ انہوں نے کیا ہے شاید آپ کو اس کا اندازہ نہیں ہے. میری جو حالت ہے یہ میرا اللہ جانتا ہے کہ اب میں کیا کہوں آپ کو کہ انہوں نے میرے ساتھ صبح کیا کیا ہے. کیا کیا انہوں نے؟ عمر باب دیکھیں، میں یہاں پر آتا ہوں، میں کبھی کسی کے ساتھ میں نے زیادتی نہیں کی. میرے پاس لوگ آتے ہیں، جو لوگ گالیاں دیتے ہیں، میں ان سے بات نہیں کرتا. ٹھیک ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اختلاف جو ہے نا ایک ہر بندے کا ہر انسان کے ساتھ ہے، لیکن ادب کے دائرے میں رہ کر اس سے بات کرنا یہی انسانیت ہے. صبح ہم انٹی نے، یہ اسکانی صاحب بیٹھے ہیں، میں نیچے سے گزر رہا تھا، ہم انٹی بیٹھا ادھر، یہ بات کر رہا تھا ان سے کہ شیخ ہادی کی بیوی بھاگ گئی ہے، اس کی بیٹی کو اٹھا کے لے گئے ہیں، اور انہوں نے مجھے 2 دن سے جو کچھ سینڈ کر رہے ہیں اس کا جواب اللہ تعالیٰ ان کو دے گا، میں نہیں دے سکتا. ٹھیک ہے، کیونکہ میرا مذہب مجھے یہ اجازت نہیں دیتا کہ میں اس کا کوئی جواب دوں ان کو. اگر میری بیوی یہ سمجھتے ہیں بھاگ گئی ہے، ٹھیک ہے، تو میری بیوی نے آ کر ان کو جواب بھی دے دیا کہ بھائی تم لوگ کون سے لوگ ہو اور کہاں سے آئے ہو، اور پلیز جو بھی اس نے جواب دیا میں کہتا ہوں بہت اچھا کیا. پھر نو ورلڈ بھائی کا بہت شکریہ، اللہ تعالیٰ ان کو جزا دے. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ ان کو ہمت دے کہ اس بندے نے حق بات کی. اس نے بولا کہ یار تو کون سے مذہب سے ہے کہ تو ایک بندے کی بیوی کو جس کا تو تیرے ساتھ لینا نہیں ہے دینا نہیں ہے، تو اس کی بیوی کو کہہ رہا ہے کہ وہ بھاگ گئی ہے. پھر اس کو براڈ پر مجبوراً آنا پڑا اور آ کر اس نے ایسی بات کی کہ انہوں نے کہا کہ یار یہ بات اس کو نہیں کرنی چاہیے تھی. جب آپ کسی کی بیوی کے اوپر ایسی گندی تہمت لگائیں گے، پھر وہ آپ کو جواب اگر آ کر دے گی تو پھر اس کا ذمہ دار میں تو نہیں ہوں. میرے باپ بہن. اچھا اب مجھے ایک بات بتائیں شیخ صاحب، آپ جماعت احمدیہ سے تعلق رکھتے ہیں، آپ احمدی قادیانی مرزائی آپ لوگ ہیں کہ نہیں ہیں؟
बिल्कुल जी, बिल्कुल है। अल्हम्दुलिल्लाह। मैं कादियानी हूँ। हम तो इनको समझा समझा के थक गए नहीं कि नहीं भाई नहीं, मुझे जवाब में दे, मैं रहती है, कादियानी वो हूँ। नहीं है, वो नहीं है, वो नहीं है, ओहो, मेरी बात सुने, मैं कादियानी हूँ? नहीं है। मैं तो नहीं है। 50,000 दफा अब लोगों को सुने, बता चुका हूँ। मेरी बेटियों के साथ, मेरी फैमिली के साथ, मेरे वालदैन को, किस बंदे को मेरे वालदैन कहा कि ये इसका बाप है, इसकी बहरें चकला चलाती है, ये फलानी है, ये डबकानी है, कोई बात, यहाँ तक कि उन्होंने कहा कि इसकी गंदी मूवीज हमारे पास है, वीडियोस है, कस्में खा के हलफ उठा उठा के इन्होंने ये बातें की है। मुझे ये बताएं, आपके साथ तो इनकी दुश्मनी है, ठीक है, वो कहते हैं ये कादियानी है तो हम इनके साथ ये करती है। मुझे ये कह करके ये कादियानी है इसके साथ, मुझे ये बताए कि मैं इस चीज का मेरी बात हवाला सुन देने ले। को तैयार हूँ। अब मैं इस चीज का हम्यूनिटी के लिए हवाला बात देने को सुन ले, तैयार एक हूँ। मिनट। उसका बाप शिया है, उसकी माँ सुन्नी है, ठीक है। और अपना अहमद रजा बरेलवी साहब का फतवा है कि सुन्नी जो है और शिया का निकाह नहीं है, ठीक है, वो आप मतलब उनको काफर मानती है। अब ये क्या हुआ, वल्दु ज़िना हुआ ना, तो फिर वो ऐसी बातें करेगा। उसको किसी अपने मुसलमान होने का नहीं है, क्योंकि वो वल्दु ज़िना है। इसलिए आप अगर इन बातों के पीछे जाए तो मेरा ख्याल है कि मैं तो कब की जहर खा के मर चुकी होती, लेकिन मैं तो जूती पे भी नहीं लिखती, और आप भी ऐसे लिखे। मुझे सबसे ज्यादा तकलीफ ये है कि ये जो आपकी बेटी के साथ इन्होंने किया है ना, मुझे सबसे ज्यादा तकलीफ इस बात की है, ये नहीं होना चाहिए था। ये अगर कोई मेरे घर का बंदा भी होता ना तो मैं उसके सामने मेरी खड़ा बात रहता। सुने, मेरे साथ उन्होंने कुछ नहीं किया, मेरी बेटी के साथ उन्होंने कुछ नहीं किया। खत्मे नबूवत के मुजाहद अपनी सकी भांजी के साथ किया। हम तो अपने घर में महफूज बैठी हैं। ये अल्लाह ताला आप दुनिया को दिखा रहा है कि इनसे किस तरह बचना है आप लोगों ने। ये अल्लाह ताला इनको अय्याह कर रहा है कि ये जो लिबादा ओढ़ के धोखा दे रही हैं, ये अल्लाह ताला उनको बरा ना कर रहा है, जो अपनी ब्रॉडों पर आके कहते कि औरतों के कपड़े उतार दो, ये हजरत अली की सुन्नत है, इनके फलाना कर दो, ये हजरत अली की सुन्नत है। ईसाइयों की ब्रॉड के ऊपर जाके वो गंदे अल्फाज बोलते हैं नबी रसूल के लिए, तो ये अल्लाह ताला इनको अय्याह कर रही हैं। इनका खत्म नबूवत के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। खत्म नबूवत का जिसके साथ ताल्लुक होगा वो कुरान पढ़ेगा, वो कुरान पे अमल करेगा, उसकी जुबान में, उसकी हरकतों में आपको ईमान नजर आएगा, उसकी शक्ल पे आपको ईमान नजर आएगा। ये लुटेरे हैं, ये लफंगे हैं, ये बदमाश है, ये ड्रग माफिया, ये लैंड माफिया, ये कंजर माफिया है।